बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आप सबका वेलकम इस्तकबाल है इस्लामी तरीके से। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह मुझे और आपको खुश रखे, अपने अमान में रखे। आइएगा, आज मेरी वीडियो का उन्वान है गौश आज़म यानी हुजूर गौस आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का बताया हुआ एक ऐसा वजीफा आपके नाम का जिसे इस्तिखारा कहते हैं। जैसे शादी, बिजनेस, कारोबार करना है या ना करना है, इसमें लॉस है या फायदा है या लॉस होता है, इसको जानने के लिए और ये नाम मुबारक हमारे हुजूर गौस आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का नाम मुबारक है या शेख अब्दुल कादिर जिलानी सैअलिल्लाह। मेरी प्यारी इस्लामी बहनों, इस नाम की बरकत लोगों ने इसका वजीफा करके वली अल्लाह हो गए, यानी वली विलायत नसीब हो गई मेरी बहनों को। और मेरे कितने भाई करोड़ों लाखों इससे वली अल्लाह बन गए और इससे मकाम हासिल हो गए, अब्दाल बन गए। तो मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगी। इससे पहले मेरे हुजूर गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की 11वीं शरीफ का महीना चल रहा है, जो बड़ी 11वीं कहते हैं, जो साल में सिर्फ एक बार आती है, जिसमें अहले सुन्नत वल जमात और कादरी सारे नियाज फातहा कराती हैं, पतीले यानी कितने पैसे खर्च करके और नियाजो नजर करते हैं। ये वो महीना है। तो इसी महीने में मैं रात गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के फजाइल पढ़ रही, तो उसमें ये नामी मुबारक लिख रहा था और मैंने ये विर्द किया। लाखों लोगों की जिंदगी बन गई, बल्कि वो लोग गलत जगह जाने से और वो लोग चोर ढोर होकर, शैतानी काम करने वाले जानी होकर के इस नाम की बरकत से जब उन्होंने ये नाम पढ़ा तो अल्लाह ने उन्हें वली बना दिया, अल्लाह ने उन्हें विलायत नसीब कर दी। तो मेरी प्यारी इस्लामी बहनों, इस वीडियो को बड़ी तवज्जो से मुकम्मल अगर आपने देखा तो इंशाअल्लाह बड़े ही फायदे की ये वीडियो है और गौसे आज़म से अकीदत रखने वाले लोगों के लिए ये एक तोहफा है 11वीं शरीफ का। इससे पहले मैं आपको अपनी मौज़ू की तरफ जाऊं, अपने उन्वान की तरफ जाऊं, एक छोटा सा वाकया आपकी बचपन की करामत का पेश नजर करना चाहती हूँ, जिसे सुन करके हम सब के दिलों को चैन और सुकून मिलेगा। मेरी प्यारी इस्लामी बहनों, आइएगा, हुजूर गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का बचपन का जमाना है। आप तालिब इल्म हैं, तालिब इल्म होकर के इल्म हासिल कर रहे हैं। आपका दौर जो है बचपन का है। तो बचपन के दौर में आपके एक साथी थे, छोटे से साथी थे, करीब आपकी उम्र 10-12 साल की थी, करीब करीब। तो आपके जमात में एक जो आपके साथी आपकी जमात में पढ़ रहे थे, वो जवान थे, नौजवान हो गए। तो उनके घर में गुर्बत आ गई, यानी तंगदस्ती आ गई। तो उनकी वालिदा ने, उनके वालिद ने कहा कि आप काम करने के लिए चले जाएं। उस्ताद से खबर करी, उस्ताद से कहा कि आप हमारे बच्चे को छुट्टी दे दें ताकि कहीं कोई काम कराएं और पैसे कमा लें ताकि घर का खर्चा हो जाए, फिर उसके बाद आ जाएंगे। अक्सर ऐसा होता है कि पास टाइम जॉब भी करते हैं बच्चे और पढ़ते भी हैं। तो उनके दोस्त ने ऐसे ही किया। जब ये खबर गौसे आज़म के उस्ताद के कानों में पहुंची, जो उनसे आपको इल्म देते थे, तो उन्होंने कहा, आप इल्म वाले थे कि नहीं, तू नहीं जा सकता, क्योंकि तेरा जाना सफर में तो पैसे भी कमागा, जब तेरी वापसी होगी तो तेरा माल भी चला जाएगा और तेरी जान भी चली जाएगी। ये सुन करके आप बड़े परेशान। आप अक्सर बच्चों में ऐसा होता है, यकीन नहीं किया कि ये उस्ताद जैसी रोकने की वजह से कह रहे हैं। तो आपने गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से यानी हुजूर गौसे पाक से ये जिक्र किया, यानी अब्दुल कादिर जिलानी से कहा कि अब्दुल कादिर ऐसे से बात है। तो कहा हुजूर गौसे आज़म ने कि तू जा, कमाने के लिए जा, मैं सब देख लूंगा, मैं अल्लाह से दुआ करूंगा तेरे बारे में। उसने भेज दिया। मेरे गौसे आज़म ने उस अपने दोस्त को, जब वो आए कमाने के लिए, कमाया 1 आध महीना 15-20 दिन कमा करके, वो शख्स आने के बाद जब वापसी आने के बाद आप एक रास्ते में रुक गए। रास्ते में देखा कि पानी है, तालाब है और वहीं पर एक पेड़ है। तो उस पेड़ के नीचे आप थोड़े से पैसे, असरफी माल जो कमा के लाए, जो सामान उसमें था, पेड़ पे टांग दिया और आराम करने लिट गए। एक झपकी लगी
تو آپ نے خواب میں دیکھا، یعنی حضور غوث اعظم کی جو دوست تھے، جو ساتھی تھے کمانے کے لیے جو آئے تھے، تو انہوں نے خواب میں دیکھا کہ چند ڈاکو آئے ہیں اور چند ڈاکوؤں نے مال بھی چھین لیا، جو پیسے کما کے لائے وہ بھی چھین لیا اور انہیں قتل کر دیا۔ جب ان کی گردن پہ خنجر رکھا، قتل کر دیا، ان کی گردن کو تن سے جدا کر دیا، تو آپ کی آنکھ کھل گئی ایک دم سے، آپ نیند سے بیدار ہوئے، دیکھا تو ایک دم یاد آیا کہ میرا مال کہاں ہے، اور محسوس ہوا کہ نشان آپ کی گردن پر لگ گیا کہ جیسے خنجر چلایا گیا ہے، جو خنجر کا یعنی جو چاقو کا نشان تھا آپ کی گدی گردن پہ تھا۔ اور جب دیکھا تو مال ٹنگ رہا تھا، مال اٹھا کر کے وہاں سے جب نیند سے بیدار ہوئے، اپنی پوٹلی جو سامان کی تھی وہ لے کر کے اور اپنی بستی میں آئی۔ بستی میں جب پہلے قدم جب رکھا تو استاد سامنے سے آ رہے، آپ کے استاد کو دیکھ کر کے شرمندہ ہوئے، نیچے آنکھیں کی تو استاد نے خود اشارہ کیا اور بلایا کہ خیر مناؤ کہ عبد القادر جیلانی نے، یعنی عبد القادر نے تیرے واسطے 70 دفعہ اللہ سے دعا کی ہے، تیری جان کی اور تیرے مال کی حفاظت کی، جا اسے سلام کر اور اس سے پوچھ اس نے کس طریقے سے دعا کی ہے۔ جب وہاں گئے اپنے دوست سے ملنے کے لیے تو عبد القادر جیلانی یعنی حضور غوث اعظم فرماتے ہیں، اے میرے دوست، میں نے تیرے لیے 70 مرتبہ دعا کی کہ تو بچ جائے۔ استاد نے کہا کہ تیری تقدیر میں لکھا ہوا تھا کہ تو جو مال کما کے لاگا اسے ڈاکو لے کر جائیں گے اور تجھے قتل کر جائیں گے۔ تو اس ساتھی نے، غوث اعظم کے جو ساتھی تھے، انہوں نے کہا کہ ہاں، میں جب واپس آ رہا تو میں نے ایک درخت کے نیچے بہت ٹھنڈی ہوا چلی تو میں آرام کرنے کے لیے لٹ گیا، اور تو مجھے خواب آیا کہ کچھ ڈاکو آئے اور مجھے قتل کر دیا اور میرا مال چھین کر لے گئی۔ تو ان کے غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ تیری تقدیر میں لکھا ہوا تھا، جس سے میں نے تیرے لیے 70 دفعہ دعائیں کی، تو جو زندگی میں ہونے والا تھا۔ غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بچپن کی یہ باتیں کرامت ہیں۔ تو آپ نے خواب میں اللہ نے کر گزرا، یعنی ہونے والا تو وہی تھا جو اللہ چاہتا تھا، لیکن ہوا کہاں؟ خواب میں۔ خواب لگا انہیں لیکن اصلیت میں ہوا تھا۔ تو ایسے اللہ کے ولیوں کی دعاؤں سے تقدیر اس طریقے سے بدل جاتی ہے کہ خواب کے ذریعے حقیقت ہو گیا، لیکن آنکھ کھلی تو کچھ نہیں، زندہ مال بھی۔ تو میری پیاری اسلامی بہنوں، غوث اعظم سے عقیدت رکھنے والی ہو، غوث اعظم کوئی معمولی ولی نہیں، وہ اتنی بڑی ولی ہیں کہ تمام جہان کے مسلمان آپ سے سچی محبت کرتے ہیں، اور آپ کا قرآن میں ذکر ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے نواز سے یعنی غوث اعظم کا قدم تمام ولیوں کی گردن پہ رہے۔ تو میری پیاری اسلامی بہنوں، حضور غوث اعظم کا مقام اتنا بڑا ہے۔ اب آئیے گا انہی کے متعلق ان کا وظیفہ ہے، یا شیخ عبد القادر جیلانی شیئا للہ، جو عورت یہ چاہتی ہو یا مرد کہ میرے ہر کام میں برکت ہو اور غوث اعظم کا مجھ پر سایہ ہو، اور ویسے تو ان کا سایہ ہے ہی، ہمارے عقیدہ ہے، ہمارا ایمان ہے کہ ہم یہاں سے پکاریں وہ وہاں سے سنیں، تو اس لیے ہمارا ایمان اس پہ پہلے سے ہی ہے۔ لیکن اس نام کی برکت یہ ہے کہ اگر کوئی شخص اس کو ورد رکھے 111 مرتبہ، جو شخص اس کو پڑھے، عورت ہو یا مرد، تو اللہ تعالیٰ اسے اس نام کی برکت سے ولی بنا لیتا، اسے ولایت نصیب ہو جاتی ہے۔ اور دوسرا، جو شخص اس کو پڑھے، یعنی زیادہ نہیں 313 مرتبہ، اور 11 دن پڑھے یا 21 دن یا 7 دن، اور کچھ صدقہ کرے پہلے تھوڑا سا، پھر جب وظیفہ پورے دن ہو جائے 21 دن یا 12 دن، تو کچھ سیرنی بنا کر حضور غوث اعظم کی نیاز دلائے، نیاز کرا دے اس چیز پر اور بانٹ دے بچوں کو، انشاءاللہ جس نیت سے وہ اس وظیفے کو پڑھے گا، اللہ تعالیٰ اس کام میں برکت، اور وہ کام ایٹومیٹک ہوگا انشاءاللہ۔ اور ایک جگہ لکھا ہوا ہے یا شیخ عبد القادر جیلانی شیئا للہ، جو 313 مرتبہ پڑھے گا تو اللہ تعالیٰ اگر استخارہ کرنا چاہے تو 7 دن پڑھے یا 11 دن 313 مرتبہ، اس دن خوشبو لگا کر لباس پر
اور 11 बार दुरूद शरीफ पढ़े। और जो शादी हो, किसी से निकाह करना हो, कोई बिजनेस हो, तो इंशाल्लाह जो कोई काम बिगड़ गया हो उसे संवारने के लिए इस वजीफे को पढ़े तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला उसे ख्वाब के जरिए या उसे इल्हाम हो या ख्वाब तो अल्लाह ताला उसका काम ख्वाब के जरिए उसे दिखा देगा कि ये काम करना है या नहीं, सही है या गलत। इंशाल्लाह ये तीनों बातें मैंने मेरे हुजूर गौसे आजम रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की फज़ाइल किताब में लिखी हुई है। मैं आप तक यूं पहुंचा रही हूँ, मैंने इसका अमल किया। मेरी प्यारी इस्लामी बहनों, मैंने जब अमल किया तो किसी के रिश्ते टूटने के बाद, खत्म होने के बाद इस कदर उसमें लगाई गई, और जब वो मेरे पास मेरी बहन आई, उन्होंने मुझसे अपना वाक़या सुनाया तो मैंने ये 7 दिन किया, 1021 बार पढ़ा। अल्लाह ताला ने टूटे हुए रिश्ते दोबारा जोड़ दिए। मेरी प्यारी इस्लामी बहनों, ये ग्यारहवें शरीफ का महीना है और इस महीने में हुजूर गौसे आजम का जिक्र करें और उनसे सच्ची मोहब्बत करें, नजर पेश करें, खाना खिलाएं लोगों को, और ये वजीफा जब शुरू करें तो सदका करें, और जब इसका पूरा हो जा तो भी नियाज फातिहा कराएं हुजूर गौसे आजम की शीरनी पर, और बच्चों को बांटें, और उनसे सच्ची मोहब्बत करने वाली हो, दिल से यकीदा रखने वाली हो, इंशाअल्लाह हुजूर गौसे आजम तुम्हारी मदद को जरूर आएंगी। मुझे अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो दुआ में याद रखिए और